बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुबह होते ही कुछ गैर यकीनी किस्म की सूरत हाल जो है वो सामने आना शुरू हो गई है। कल रात तक जहां पे बहुत हज़ारों की लीड के साथ आज़ाद उम्मीदवार मैदान मारते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन नाज़रीन सुबह का उजाला होते ही मौजज़े होना शुरू हो गए। और नाज़रीन, इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर तूफान बरपा है। पाकिस्तानी अवाम भी बड़ी तादाद में बाहर निकल रही है। धांधली धांधली का शोर मच गया है और इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें क्लियर होना शुरू हो चुकी हैं। इसकी तमाम तर तफसीलात हम आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ ही ये भी बताएंगे कि किन किन हलकों से कौन कौन कामयाबी समेट चुका है, कौन जीत रहा था जो अचानक हार गया है। और ख़ास तौर पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के हलके से बड़ा ही बड़ा ब्लंडर हुआ है, और वो ब्लंडर क्या है उसकी तफसीलात भी आज के वीलॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त इलेक्शन 2024 के हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव वीडियोस हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं और उसमें तमाम तर तफसीलात आपको बता रहे हैं। नाज़रीन, कल रात हमने आपको तफसीलात बताई और उसमें बहुत हद तक क्लियर था कि जी मामलात जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो सकते हैं। खदशात जाहिर किए जा रहे थे क्योंकि इंटरनेट सर्विस और मोबाइल सर्विस जो है वो बावजूद इसके कि पोलिंग खत्म हो चुकी थी लेकिन वो बहाल नहीं हो रही थी और यही खदशात जाहिर किए जा रहे थे कि रिजल्ट्स को तब्दील करने की कोशिश की जा सकती है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त रात तक जो है वो सूरत हाल ये थी कि मायूसियाँ छाई हुई थी और हद ये थी कि हमने आपको बताया कि मुस्लिम लीग नून खास तौर पे काफ़ी ज़्यादा परेशान थी। तकरीबन सारे सहाफ़ी ये समझ रहे थे कि बड़ी तादाद में जो है वो लोग जीत रहे हैं। बड़ी तादाद में सूरत हाल ये थी कि तकरीबन इमरान खान 180 सीटों पर तहरीक इंसाफ जो है उनके हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार आगे जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, हुआ क्या कि अचानक सारे मामलात बदल गए। कामरान खान जो हैं उनका एक ट्वीट है मेरे सामने। वो कहते हैं जी, सुबह जब मैं सोने के लिए जा रहा था तो नून लीग दूर दूर नजर नहीं आ रही थी। तमाम टीवी स्क्रीन ऊपर से नीचे तक आज़ाद सफ़ेद रंग ही नजर आ रहा था। हाँ, सरकारी नून लीगी अफरा तफरी उरूज पर थी। मोबाइल फ़ोन सर्विस पूरे मुल्क में बंद थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर तकरीबन रात 11 बजे अपने दफ्तर से उठकर कहीं जाने के बाद सुबह 2 बजे जो है वो उकबी दरवाजे से अपने दफ्तर में वापस पहुंच चुके थे। तमाम पोलिंग स्टेशन मीडिया से पाक कर दिए गए थे। फिर सुबह 3 बजे के आसपास इलेक्शन कमीशन ने केपीके में 3 सूबाई असम्बली नशिस्तों पर नताइज दिए। भाइयों बहनों दोस्तों, सुबह 5 बजे के बाद काया पलटना शुरू हो गई। इलेक्शन नताइज दिखा रहे और जैसे जैसे फरवरी 9 के सूरज की रोशनी फैलती गई, नून लीग की कामयाबी के आसार भी फैलना शुरू हो गए। क्या कह सकते हैं, अब बस अल्लाह रे नाम अल्लाह सुब्हान व तआला का। जी, ये कामरान खान की जानिब से ट्वीट किया गया है। दूसरी जानब नाज़रीन, मुस्तफ़ा नवाज खोखर है। पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक था लेकिन उसके बाद अब आज़ाद हैसियत से, क्योंकि पीपल्स पार्टी को उन्होंने खैरबाद कह दिया, उन्होंने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा जी, इस्लामाबाद में मैं अपनी शिकस्त को खुले दिल से तस्लीम करता हूँ, लेकिन मेरी शिकस्त के बाद ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हल्का 47 एन ए 47 से थे, वहाँ पे तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं जो वहाँ पे उनके उम्मीदवार हैं वो विन कर रहे थे। समझ नहीं आई कि कैसे सब कुछ तब्दील हो गया। और नाज़रीन, उसके बाद मरियम नवाज जो है वो जो भारी मार्जिन से वो भी पीछे रह रही थी लेकिन अब वो भी जीत गई हैं हल्का एन ए 119 में। उसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है वो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के हवाले से। मियां नवाज शरीफ साहब और यास्मीन राशिद के दरमियान काफ़ी लंबा गैप जो है वो दिखाई दे रहा था। तकरीबन कम अज़ कम 30 से 40 हज़ार वोटों का गैप था। लेकिन अब जो है वो खबर सामने आई कि मियां नवाज शरीफ साहब जीत गए। लेकिन सबसे जो अजीबो गरीब बात इस दौरान ये हुई कि मियां नवाज शरीफ के हल्के के अंदर जो इब्तदाई तौर पे फॉर्म 45 दिया गया उसमें मुख्तलिफ जो आज़ाद उम्मीदवार हैं या मुख्तलिफ छोटी पार्टीज हैं उनसे ताल्लुक रखने वाले जो उम्मीदवार हैं उन्होंने कुछ ना कुछ वोट लिए। लेकिन उसके बाद जब फाइनल रिजल्ट दिया गया तो उसमें सबके वोट 0 0 0 0 0 कर दिए गए। और हद ये है कि जमात इस्लामी है, तहरीक लब्बैक है, ये इनके तमाम उम्मीदवार हैं, एक भी वोट उन्होंने हासिल नहीं किया। ये बड़ी हैरान कुन बात है। सवाल ये पैदा होता है कि उन उम्मीदवारों ने अपने आप को या फिर उनके घर वालों ने, उनके करीबी दोस्तों ने उन्होंने 4 6 10 वोट तो डाले होंगे। और उससे बड़ा ब्लंडर ये है कि जो वोट कास्ट किए गए उनकी तादाद कम बताई गई और जो दुरुस्त वोट हैं उनकी तादाद जो है वो ज्यादा बताई गई। तो ये गेम जो है वो समझ से बाहर है। तो मेरे ख्याल में जो
جب کسی تیزی میں کوئی کام کیا جاتا ہے تو اس میں کہیں نہ کہیں پہ کوئی لوپ رہ ہی جاتے ہیں، تو اس پر بھی کافی زیادہ جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ، بلکہ تھوڑا نہیں بہت زیادہ جو ہے اس وقت افسوس کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے، لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں، نکلے ہوئے ہیں۔ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار شاندانہ گلزار NA30 پشاور سے کامیابی سمیٹ کر جمعیت علماء اسلام کے امیدوار کو انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا، اور KPK میں دیکھیں تو KPK میں بڑی تعداد میں جو تحریک انصاف کی حکومت بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، بڑی مارجن کے ساتھ وہاں پہ، یوں کہہ لیجئے کہ جیسے انہوں نے کلین سویپ وہاں پہ کر دیا ہے۔ اس کے بعد آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو خاص طور پہ خواجہ سعد رفیق ہیں، وہ سردار لطیف کھوسہ کے مقابلے میں ہار گئے، اور انہوں نے ان کو مبارکباد بھی دی۔ انہوں نے کہا جی میں اپنی شکست کو کھلے دل سے تسلیم کرتا ہوں، اور یہ ایک اچھی روایت ہے، اچھی بات ہے جہاں پہ آپ شکست آپ کو ہوتی ہے۔ ویسے خواجہ سعد رفیق صاحب کی جانب سے جس طرح کے بیانات پہلے بھی دیے جاتے ہیں، حوصلہ افزا ہوتے ہیں، لیکن ابھی جو معاملات ہیں وہ کافی زیادہ ناظرین عجیب و غریب ہو رہے ہیں پاکستان کے اندر۔ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بڑی عجیب و غریب چیزیں ہو رہی ہیں۔ لیں جی، ایک اور ہمارے پاس چیز ہے، وہ ہے جناب شہید بے نظیر آباد سے آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ ون کر چکے ہیں۔ اس کے بعد لاہور میں میاں محمد اظہر کی 132 ووٹ کی جو برتری ہے وہ قائم ہے۔ اس کے بعد جناب جو حماد اظہر ہیں وہ ون کر گئے، تو بڑے بڑے اپسیٹ بھی ہوئے ہیں یہاں پہ، اور لیکن جو سب سے بڑا اپسیٹ ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ جو ہزاروں کی لیڈ سے آگے تھے وہ یکدم ہار گئے۔ منڈی بہاؤدین میں کوثر پروین جو ہے ان کا، پھر اس کے بعد کیسرا الہی گجرات سے ان کا، آپ کو پتا ہے کہ صالح حسین کے مقابلے میں کیسرا جو ہے وہ بڑے مارجن سے جیت رہی تھی، لیکن اچانک صبح ہوئی تو وہ اس سے ہار گئی۔ اس کے بعد ناصر بسال جو ہے ان کے مقابلے کے اندر جو ہے وہ کوثر پروین وہ کافی اچھے مارجن سے جیت رہی تھی جو ابتدائی رزلٹ تھے، لیکن صبح ہوئی تو وہ ہار گئی۔ تو بے شمار پولنگز جو ہیں ان کا رزلٹ ابھی پینڈنگ بھی تھا۔ بہرحال جو بھی ہوا ہے، یہ صورتحال اس وقت کافی زیادہ حیران کن ہے کہ یکدم جو ہے وہ نتائج، ایک تو پوری دنیا کے اندر تماشا بنا پاکستان کا کہ جی دیکھیں 8-9 گھنٹے 10 گھنٹے گزر گئے تو ابھی تک جو ہے وہ اس کے رزلٹ نہ بتائے گئے، اور الیکشن کمشنر جو ہیں چیف الیکشن کمشنر، ان کی جانب سے کہا جی کہ وہ ایپ ڈاؤن نہیں لوڈ نہیں ہو رہی تھی، یہ نہیں ہو رہا تھا، وہ نہیں ہو رہا تھا۔ حالانکہ انہوں نے پہلے کہا تھا جی کہ ہمارا جو معاملہ ہے، جو ہمارا سسٹم ہے وہ انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہے، وہ ٹھیک چل رہا ہے، تو اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی۔ تو یہ ناظرین اس وقت صورتحال ہے۔ جماعت اسلامی کے امیر جو ہیں سراج الحق وہ ہار گئے ہیں، اور اس کے بعد اور بھی کافی جو ہے وہ بہتر قسم کے ریزلٹس آ رہے ہیں۔ حماد اظہر کے والد میاں اظہر نے لیگی امیدوار میاں نعمان کو بھی شکست دے دی ہے۔ اس وقت وہ بھی متواتر اس چیز کے حوالے سے کافی زیادہ آپٹیمسٹ بھی تھے، اور انہوں نے اپنے کارکنوں کو ایکٹیو رہنے کا بھی کہا۔ لیکن ناظرین، جتنا بھی آپ ایکٹیو رہ لیں، جس طرح سے صورتحال بنی ہوئی ہے وہ کافی زیادہ تشویشناک ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو امن و استحکام عطا فرمائے۔ اس وقت ووٹوں کے بعد جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ یوں کہہ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، معاملات کافی زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ جہانگیر ترین جو ہیں آپ کو پتہ ہے وہ ایک پارٹی کے سربراہ ہیں، تو جہانگیر ترین صاحب ہیں ناظرین، وہ دونوں نشستوں سے ہار گئے۔ تو جہاں پہ کوئی ہارا ہے وہاں پہ تو کھلے دل سے اس کو تسلیم کیا جا رہا ہے، جہاں پہ کوئی جیتتا ہے وہاں پہ ہمارا پہلے بھی اصول ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں جی کہ فلاں جگہ پہ دھاندلی ہوئی ہے۔ بہرحال ابھی دھاندلی کا شور بری طرح سے مچ چکا ہے، ایون کہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھی اس کا شور جو ہے وہ مچ چکا ہے کہ پاکستان کے اندر بڑی تعداد میں لوگ نکلے، لیکن جب رزلٹ اتنے ٹائم تک اناؤنس نہ کیا گیا تو بعد میں ریزلٹس کے اندر رد و بدل کیا گیا ہے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جیسے جیسے مزید اپڈیٹ سامنے آتی جائے گی انشاءاللہ ہم آپ کو انفارم کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔